हाँ दी हो सारवी रेट थे 2,10,000 रुपये ठीक शो और दी हो सारवी 1,45 वो कम उम्र बंदे बराबर दे का खिस्ता दौर की वीडियो होती है कम दा यो 1,45,000 रुपये हुई और बल 2,10,000 रुपये गुजारा पक्की ने कही हाँ नटर कुल इसकी दी कच्चे इसकी दी मज़ेदार हाँ बिल्कुल कुल इसकी दी मज़ेदार وراه بار داس تاریخ خونم کوي مخه نرمه لګه د ګړو اه بل او وخه خواږي ها دیومو تا غټ شي دی